Power on. Bluetooth mode. باپ اور بیٹے اور کچھ کے نام سے آپ سب جو خدا کے پیارے اور بلائے ہوئے مقدس ہیں، ہمارے باپ خدا اور خداوند یسوع مسیح کی طرف سے فضل اور سلامتی آپ سب کے ساتھ ہو۔ آپ کے ساتھ بھی ہو۔ مسیح خداوند میں سیسو، آج ہم عالمگیر کلیسیا کے ساتھ مل کر ایمانی اور روحانی جذبے کے ساتھ خداوند یسوع مسیح کے پاک بدن اور خون کی عید مناتے ہیں، جو کیتھولک کلیسیا کے ایمان کا مرکزی عقائی مانی جاتی ہے، جس میں یسوع مسیح کے حقیقی بدن کی موجودگی ہماری زندگیوں سے تقاضا کرتی ہے کہ ہم ایک بن کر خداوند کے قریب آئیں، کیونکہ وہ زندہ روٹی ہے جو یسوع مسیح میں ہر ایک کو ملتی ہے اور جس سے ایک خاندان بنتا ہے۔ اور اسی کے ساتھ آج ہمارے لیے بڑی خوشی اور شادمانی کی بات ہے کہ ہمارے سینٹ جان دی بیپٹسٹ چرچ صفورہ کے 34 بچے پہلی پاک شرکت کے اس ساکرامنٹ سے ہمکنار ہونے کو ہیں۔ آئیں عبادت کے آغاز میں ہم سب اپنے گنہگار ہونے کا اقرار کریں تاکہ لائق اور واجب طور پر آج کی پاک رسمیں ادا کر سکیں۔ میں ایک قادر مطلق خدا اور آپ سب کے سامنے اقرار کرتی ہوں کہ میں نے اپنے خیالوں، باتوں، کاموں اور نیز غفلت سے بے شمار گناہ کیے ہیں، اس لیے میں مقدسہ مریم ہمیشہ قوالی سب فرشتوں اور مقدسوں اور آپ سب سے التماس کرتی ہوں کہ خداوند ہمارے خدا سے میرے لیے دعا کرے۔ قادر مطلق خدا ہم پر رحم فرمائے، ہمارے گناہوں کو معاف کرے اور ہمیں ہمیشہ کی زندگی میں داخل کرے۔ Christe
खुदावंद आप सबके साथ हो, आपके साथ भी हो। हम दुआ मांगे। ए मेहरबान खुदावंद खुदा, तूने इस अजीब साक्रामेंट के पर्दे में हमारे लिए अपने प्यारे बेटे के दुखों की दायमी यादगारी छोड़ी है। बख्श दे कि हम उसके बदन और खून के पाक भेदों की ऐसी ताज़ीम करें कि अपने अंदर लगातार तेरी मुखलसी के फल महसूस करें। मसीह हमारे खुदा के वसीला से जो तेरे साथ रूह कुद्स की वहादानियत में खुदा है और हमेशा से हमेशा तक जिंदा रहता और सल्तनत करता है। आमीन। हमारे लिए आज की पहली तिलावत फैसले शरा की किताब उसका 8वां बाब उसकी 2 से 3 और 14 से 16 आयत में से है। इस तिलावत में हम जानेंगे कि खुदा ने बनी इसराइल को बियाबान में मन मुहैया करता है कि वो अपनी भूख को मिटा सकें जिनसे उनकी आबाओ अजदाद नावाकिफ थे। आए सीसो आज पहली तिलावत में से सुनते हैं। उस वक्त मूसा ने लोगों से कहा, तू उस सारे रास्ते को याद रख जिसमें खुदावन ने बियाबान में 40 बरस तक तुझे चलाया, ताकि तुझे तकलीफ देकर आजमाए और तेरे दिल की बात दरियाफ्त करे कि तू उसके अहकाम मानेगा या नहीं। बस उसने तुझको तकलीफ दी और तुझको भूखा रखा और तुझको वो मन खिलाया जिसको ना तू जानता था और ना तेरे बाप दादा जानते थे, ताकि तुझे सिखाए कि इंसान सिर्फ रोटी ही से नहीं जीता बल्कि हर एक कलमा से जो खुदावन के मुंह से निकलता है इंसान जीता है। तू खुदावन अपने खुदा को भूल जाए जो मुल्क मिस्र यानी जाए गुलामी से तुझे निकाल लाया और जिसने उस अजीम और खौफनाक बियाबान में तेरी रहबरी की, जहाँ आतिश सांप और बिच्छू और ऐसी प्यासी ज़मीन थी जहाँ पानी ना था। वहाँ उसने तेरे लिए सख्त चट्टान से पानी निकाला और उसने बियाबान में तुझे मन खिलाया जिससे तेरे बाप दादा नावाकिफ थे, ताकि तुझको तकलीफ देने और तेरा इम्तिहान करने के बाद आखिरकार तेरे साथ भलाई करे। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। हमारे लिए आज का जमायती जवाब, ऐ यरूशलेम खुदावन की हमद कर, ऐ यरूशलेम खुदावन की हमद कर, ऐ यरूशलेम खुदावन की हमद कर, ऐ सिय्योन अपने खुदा की हमद कर। उसने तेरे दरवाज़ों की साखों को मुंतखब किया है, तेरे अंदर तेरे बेटों को बरकत दी है। जमायती जवाब, ऐ यरूशलेम खुदावन की हमद कर। उसने तेरी कतूत में अमन बख्शा है और तुझे गेहूं के मैदे से आसूदा करता है। वो अपना सखी को ज़मीन पर भेजता है, उसका कलमा तेज़ी से दौड़ता है। जमायती जवाब, ऐ यरूशलेम खुदावन की हमद कर। उसने यकूब पर अपना कलमा ज़ाहिर किया है और इसराइल पर अपना कवानीन और कफ़ाएँ। उसने किसी और कौम से यूँ नहीं किया, उसने अपनी कमाएँ उन पर आशका नहीं की। जमायती जवाब, ऐ यरूशलेम खुदावन की हमद कर। हमारे लिए आज की दूसरी तिलावत मुकद्दस पौलुस रसूल का पहला खत ग्रंथियों के नाम उसका 10वां बाब और उसकी 16वीं आयत में से। इस तिलावत में मुकद्दस पौलुस रसूल कलीसिया को आगाह करते हैं कि यूकरिस्ट में हकीकी मायनों में खुदावंद यीशु मसीह की मौजूदगी है जो हमें एक बदन करती है। आए सीसो आज की दूसरी तिलावत में से सुनते हैं। ऐ भाइयों, वो बरकत का प्याला जिस पर से हम बरकत देते हैं, क्या मसीह के खून की शराकत नहीं? और वो रोटी जो हम तोड़ते हैं, क्या मसीह के बदन की शराकत नहीं? चूँकि रोटी एक ही है
اس کے لیے ہم جو بہت سے ہیں ایک بدن ہے، کیونکہ ہم سب اس ایک روٹی میں شریک ہوتے ہیں۔ پاکلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو۔ میں وہ زندہ روٹی ہوں جو آسمان سے اتری ہے، اگر کوئی اس میں سے کھائے تو ہمیشہ تک زندہ رہے گا۔ خداوند آپ سب کے ساتھ ہو۔ ہمارے لیے ہمارے خداوند یسوع مسیح کی انجیل بمطابق مقدس یوحنا، اے خداوند تیری تمجید ہو۔ اس کے چھٹے باب میں سے سنیں گے۔ ایک دن یسوع نے یہودیوں سے کہا، میں وہ زندہ روٹی ہوں جو آسمان سے اتری ہے۔ اگر کوئی اس روٹی میں سے کھائے تو ہمیشہ تک زندہ رہے گا، اور جو کوئی روٹی جہان کی زندگی کے لیے میں دوں گا وہ میرا گوشت ہے۔ بس یہودی آپس میں یوں کہہ کر تکرار کرنے لگے کہ یہ اپنا گوشت ہمیں کیوں کر کھانے کو دے سکتا ہے؟ مگر یسوع نے ان سے کہا کہ میں تم سے سچ سچ کہتا ہوں کہ اگر تم ابن انسان کا گوشت نہ کھاؤ اور اس کا خون نہ پیو تو تم میں زندگی نہ ہوگی۔ جو میرا گوشت کھاتا اور میرا خون پیتا ہے وہ ہمیشہ کی زندگی رکھتا ہے، اور میں اسے یوم آخر میں پھر زندہ کروں گا، کیونکہ میرا گوشت حقیقی غذا اور میرا خون حقیقی شرب ہے۔ جو میرا گوشت کھاتا اور میرا خون پیتا ہے وہ مجھ میں قائم رہتا ہے اور میں اس میں۔ جس طرح باپ نے جو زندہ ہے مجھے بھیجا اور میں باپ سے زندہ ہوں، اسی طرح وہ بھی جو مجھے کھاتا ہے مجھ سے زندہ رہے گا۔ انجیل جلیل کے وسیلے سے ہم سب کی خطائیں معاف کی جائیں۔ سب تشریف رکھیں۔ مسیح خداوند میں میرے عزیز مومنین، آج کے دن در حقیقت خدا نے ہمیں ایک خوبصورت دن عطا کیا ہے تاکہ زندگی کی معموری بھرپوری کے لیے، اس کی حضوری کے لیے، تمام تر برکات کے لیے اس کے شکر گزار ہو سکیں۔ در حقیقت خدا ہی ہے جو انسان کو زندگی عطا کرتا ہے، خدا ہی ہے جو
इंसान को सांसें अता करता है, मकासद अता करता है, ताकि वो अपनी ज़िंदगी में उन मकासद को लेते हुए, उन मकासद को जानते हुए ज़िंदगी के मायने को सीख सके और ज़िंदगी गुजार सके। उसी तरीके से आज हमें ये खास दिन अता किया गया है ताकि शुक्रगुजारी करें उसके पाक बदन और खून की। और आज हम उसके पाक बदन और खून की क्या मनाते हैं? ईद मनाते हैं। तो सबसे पहले आपको आज की ईद बहुत बहुत मुबारक हो। और उसके बाद आज एक और बहुत बड़ी खुशी है कि ये सफ़ेद पोशाक पहने बच्चे जो आज के दिन अपनी पहली पाक शराकत हासिल करेंगे, मसीह का पाक बदन और खून हासिल करेंगे, उसके दस्तरखान में से, उसके मज़बा में से, उसके मज़बा के गिर्द चौगिर्द बैठे हैं ताकि उसमें से खा सके, वो रोटी हासिल कर सके जिसका वो वादा करता है। तो हकीकत ये बच्चे आज के दिन इनको मुबारकबाद पेश की जाती है, इनके घर वालों को मुबारकबाद पेश की जाती है, माँ बाप को जिन्होंने अपने इन बच्चों को तैयार किया, भेजा, वो ईमान अता किया जिस ईमान के वसीले से आज ये यहाँ पर मौजूद हैं। तो मैं चाहूँगा इन बच्चों के लिए, इनके ख़ानदानों के लिए, इनके माँ बाप के लिए ज़ोरदार तालियां। क्योंकि ज़िंदगी में बेशुमार तरीक़ों से हमारे माँ बाप हमारी मदद करते हैं ताकि हम अपने ईमान में बढ़ सकें। और आज के दिन यही होता है, यही हुआ है कि इन बच्चों को इनके माँ बाप ने वो ईमान सिखाया, कैथोलिक मसीही ईमान में बढ़ाया, ताकि आज के दिन के लिए वो अपने आप को पेश कर सकें, ताकि उनकी तैयारी इस तरीके से की ताकि आज वो इस मज़बा से खा सकें जहाँ मसीह का पाक बदन और खून मिलता है, जहाँ से हमेशा की ज़िंदगी दी जाती है। तो आज इन्होंने एक तैयारी के तहत कि दर हकीकत इन्होंने बहुत तैयारी की इस मकाम तक पहुंचने के लिए, इस बदन को हासिल करने के लिए। आज के दिन दर हकीकत ये दिन इनके लिए और इनके ख़ानदान के लिए बहुत बड़ा दिन है। जैसे कि एक बच्चे की सालगिरह पैदाइश होती है, उसके बाद उसका बपतिस्मा होता है कलीसिया में, इसी तरह साक्रमेंट जब कैथोलिक कलीसिया में हासिल करता है कोई बच्चा अपने ख़ानदान, अपने माँ बाप के ज़रिए रहनुमाई, तो वो बच्चा ईमान में बढ़ता है और कलीसिया में मजबूती पाता है, वो ईमान में बढ़ता है और खुदा के कलाम को तरह बतरह से और धीरे धीरे समझता है कि दर हकीकत मसीही ईमान है क्या। और आज हम देखते हैं कि इन बच्चों ने पहले बपतिस्मा का साक्रमेंट हासिल किया, उसके बाद इस्तेकाम का साक्रमेंट हासिल किया, उसके बाद इतराफ़ का साक्रमेंट हासिल किया, और आज ये मुकाम आता है, ये दिन आता है कि ये बच्चे आज यूखरिस्ट का साक्रमेंट हासिल करें, पाक बदन और खून हासिल करेंगे। बताता चलूँ इस ईद का पस मंज़र। ये वाक़या 1264 सन ईस्वी जूलियाना एक राहबा एक सिस्टर जिसे ख्वाब आता है, 4 सालों तक इसे एक ही ख्वाब आता रहा कि चांद है और उस चांद में हल्के हल्के काले रंग के नुक्ते हैं। 4 साल तक उसे यही ख्वाब आता रहा और उसने एक फादर के साथ इस ख्वाब को बयान किया। जब वो उस ख्वाब को बताती है तो वो बताती है कि मुझे ये ख्वाब आता है। तो उसी के साथ एक दूसरे शहर में एक फादर था जिसे अपनी कहानत और उसे अपनी जो वो साक्रमेंट जो वो मसीह के सामने गुजरानता था, खुदा के लिए गुजरानता था, यानी कि पाक मास जब वो करता था तो उसे पाक मास पर शक था। क्या शक था कि ये रोटी और मैं दर हकीकत क्या जब मैं अपने उन अल्फाज को जो मसीह मुझे बरकत की सूरत में अता करता है कि ये
میرا بدن ہے اور یہ میرا خون ہے. جب میں ان الفاظ کو دہراتا ہوں تو کیا در حقیقت یہ روٹی اور میں کیا تبدیل ہوتے ہیں؟ کیا یہ روٹی اور میں در حقیقت جب میں ان الفاظ کو کہتا ہوں کہ یہ میرا بدن ہے اور میرا خون ہے، یہ وہی الفاظ جو مسیح خداوند نے کرنے کو کہا آخری فصح کے دوران کہ میری یادگاری کے لیے یہی کیا کرو. اگر میں ان الفاظ کو پاک ماس کے دوران دہراتا ہوں تو کیا واقعی یہ روٹی جو میرے ہاتھوں میں ہے کیا تبدیل ہوتی ہے؟ کیا یہ واقعی مسیح کا بدن بنتی ہے؟ کیا یہ میں کا پیالہ واقعی مسیح کا خون بنتا ہے؟ اسے اس بات پر شک تھا، وہ شک کرتا ہے اس بات پر. اور جب ایک دن وہ پاکماس کر رہا ہوتا ہے تو وہ پاک یوخرس کو، اس روٹی کو اٹھاتا ہے، اور جب اٹھاتا ہے تو یقینی طور پر، ایمانی طور پر جب وہ اس روٹی کو اٹھاتا ہے تو اس میں سے خون ٹپکتا ہے. تو جب خون ٹپکتا ہے تو وہ ڈر جاتا ہے، تو وہ کارپرل اٹھاتا ہے تو اسے اس پاک روٹی کو اسی کارپرل میں رکھ دیتا ہے. اور بیان کیا جاتا ہے کہ آج تک وہ روٹی اور وہ کارپرل جس پر وہ خون تھا وہ آج بھی روم میں محفوظ ہے. اور سائنسدانوں نے جب اس کی تحقیق کی، پاپا اعظم اربن چہارم نے جب 1264 میں اس معجزے کی، اس پاک روٹی کی، یوخرس کی جب خون کو دیکھا گیا تو اس کی تحقیق کی گئی، تو یہ جانچ پڑتال جب سائنسدانوں نے کی تو پتہ لگا کہ یہ وہی خون ہے جو مسیح کی صلیب پر تھا، یہ وہی خون ہے جو مسیح کے کفن پر تھا. تو یہ معجزہ اس کاہن کی زندگی میں ہوتا ہے. تو وہ اس گرجا گھر کے باہر آج تک یہ لکھا ہوا ہے the mass began and never ended. یہ عبادت شروع تو ہوئی مگر اس کا اختتام نہیں ہوا. وہ جو شک کرتا تھا وہ کاہن ادھر سے چلا جاتا ہے، کیونکہ ہمیشہ خدا جو ہوتا ہے اپنے بندوں پر اپنا آپ ظاہر کرتا ہے، وہ اس کے ایمان کو بڑھا دیتا ہے. جب اس کا ایمان بڑھ جاتا ہے تو اسے اس بات کی تسلی ہوتی ہے کہ در حقیقت جو التار پر میں روٹی اور وہ الفاظ جو میں برکت دے کر گزرانتا ہوں وہ واقعی مسیح کا پاک بدن اور خون بن جاتا ہے. یہ بیان کیا جاتا ہے. آج کے دن ہمیں اسی لیے بلایا گیا ہے تاکہ آج کے دن پاک ماس یعنی کہ پاک بدن اور خون کی عقیدت کو صحیح طریقے سے سمجھ سکے. در حقیقت میں جہاں تک جانتا ہوں، جہاں تک میرا تجربہ ہے، بزرگ افراد جو عقیدت کو سمجھتے ہیں پاک یوخرس کی، جو عقیدت کو سمجھتے ہیں مسیح کے پاک بدن اور خون کی، کیسے؟ کیونکہ انہوں نے اپنی زندگی میں ایمان کو دیکھا ہے. بعض اوقات ہم دیکھتے ہیں کہ لوگ آتے ہیں لائنوں میں لگے ہیں، ایمانی طور پر تیار نہیں، روحانی طور پر تیار نہیں. کچھ آتے ہیں انہیں پتہ نہیں کہ پاک شراکت لینے کے لیے کس ہاتھ کو اوپر رکھنا ہے، کس ہاتھ کو نیچے رکھنا ہے. اگر ذرات ہاتھ پر ٹھہر جاتے ہیں، رہ جاتے ہیں، تو انہیں نہیں پتہ کہ عقیدت کے لحاظ سے ایمانی طور پر ہم نے انہیں اپنے اندر سمونا ہے. جیسے ہم نے پاک شراکت لی ہے، اگر کوئی ذرات رہ جاتے ہیں تو ہم نے ان ذرات کو بھی کھانا ہے، کیونکہ وہ مسیح کا حقیقی بدن ہے. بیان کیا گیا ہے کہ ہمیں میں وہ روٹی ہوں جو آسمان سے اترتی ہے. تو اگر وہ روٹی ہمیں دیتا ہے تو در حقیقت ہم نے اس کی عقیدت کرنی ہے. بیان کیا جاتا ہے ایک لکھاری اسکاٹ ہینڈ پروٹیسٹنٹ رائٹر تھا، وہ اپنی کتاب لکھتا ہے الیم سپر، برے کی ضیافت. اس میں بیان کرتا ہے کہ وہ لکھنا چاہتا تھا پاکما کیتھولک کلیسیا جب یہ ساکرامنٹ کو مناتی ہے تو کیا کرتی ہے. وہ ہماری عبادت کے بارے میں جاننا چاہتا تھا، کلیسیا کی، رومن کیتھولک کلیسیا کی عبادت کے بارے میں، پاک ماس کے بارے میں کتاب لکھنا چاہتا تھا. تو وہ تجربہ کرنے کے لیے ایک چرچ میں جاتا ہے. تو بعض اوقات ہم دیکھتے ہیں کہ جو پروٹیسٹنٹ ہوتے ہیں ان کا ایمان یقین نہیں ہوتا اس ساکرامنٹ پر، مسیح کے پاک بدن اور خون پر، کیونکہ وہ عشاء ربانی مناتے ہیں. مگر ہم ہر اتوار جب ہمیں موقع ملتا ہے
ہم کلیسیائی صورت پر ایک خاندان کی صورت میں خدا کے التار کے چگرد آتے ہیں تاکہ اس کی یادگاری کو منا سکیں۔ تو وہ بیان کرتا ہے کہ میں نے اپنی بائبل اٹھائی تو وہ ایک گرجا گھر میں جاتا ہے، تو گرجا گھر میں جاتا ہے تو کہتے ہیں کہ پاک ماس کو سمجھنے کے لیے مکاشفہ کی کتاب چابی ہے۔ اگر کوئی پاک ماس کو سمجھنا چاہتا ہے تو مکاشفہ کی کتاب جو بائبل مقدس کی آخری کتاب ہے اس کو پڑھے تو اسے پتہ لگے گا کہ پاک ماس در حقیقت کیا ہے، مسیح کا پاک بدن اور خون کیا ہے، ہم جو یہ یادگاری یہ ساکرامنٹ مناتے ہیں یہ کیا ہے۔ یہ مذبح ہی ہے جو کیتھولک کلیسیا کے پاس ایک انمول تحفہ ہے۔ تو جب وہ جاتا ہے گرجا گھر میں تو بائبل اس کے پاس ہوتی ہے، وہ داخل ہوتا ہے تو بائبل کو ایک سائڈ پر رکھ دیتا ہے، تو ایک دروازے سے کاہن داخل ہوتا ہے تو ساری جماعت کھڑی ہو جاتی ہے۔ وہ اپنے آپ کو سمجھاتا ہے کہ یہ جو کرتے ہیں کریں، مگر میں نے ان کو بس دیکھنا ہے، آبزرو کرنا ہے۔ تو وہ نہیں کھڑا ہوتا، ساری جماعت کھڑی ہو جاتی ہے، کاہن داخل ہوتا ہے۔ اس کے بعد وہ دیکھتا ہے کہ کبھی پرانے عہد نامے سے حوالہ پڑھا جا رہا ہے۔ پرانے عہد نامے سے ہم نے تلاوت سنی کہ موسیٰ بنی اسرائیل قوم کو بتاتا ہے کہ خدا نے تمہارے لیے کیا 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 ہے، ہم نے بھی آج سنا۔ تو اس نے بھی اس وقت جب وہ پاک ماس میں شریک ہوتا ہے تو وہ دیکھ رہا ہوتا ہے کہ پہلے پرانے عہد نامے سے تلاوت ہوتی ہے، پرانے عہد نامے سے تلاوت ہوتی ہے، پھر نئے عہد نامے سے تلاوت ہوتی ہے۔ دوسری تلاوت ہم نے بھی نئے عہد نامے سے سنی۔ مقدس پولس رسول کرنتھیوں کی کلیسیا کے فرماتا ہے کہ جو ہم روٹی کھاتے ہیں کیا یہ مسیح کا حقیقی بدن نہیں؟ کیا یہ جو ہم خون لیتے ہیں کیا اس پر برکت نہیں؟ تو وہ بیان کرتا ہے کبھی پرانے عہد نامے سے تلاوت ہو رہی، کبھی نئے عہد نامے سے احوال پڑھا جا رہا ہے۔ اس کے بعد وہ دیکھتا ہے پھر انجیل سے پڑھا جا رہا ہے، تو پھر اسے محسوس ہوتا ہے کہ جو بائبل میں نے لا کر اپنے ٹیبل میز پر رکھی ہے سائڈ، وہ میرے سامنے کھل جاتی ہے۔ اس کے بعد وہ دیکھتا ہے پھر پاک ماس کا حصہ شروع ہوتا ہے، لبان چڑھایا جاتا ہے۔ کہا جاتا ہے کہ یہ خوشبو، یہ دھواں وہ ہے جو آسمان پر خدا تک پہنچتا ہے، اور جب پاک ماس ہو رہی ہوتی ہے تو آسمان اور زمین آپس میں مل جاتے ہیں، کیونکہ ہم کہتے ہیں ہم اپنی آنکھیں آسمان کی طرف اٹھاتے ہیں۔ لفٹ اپ یور ہارٹس، ہم اپنے دلوں کو اٹھاتے ہیں، اور جب ہم ان الفاظ کو دہراتے ہیں، ہم اپنا دھیان خداوند کی طرف لگاتے ہیں، تو در حقیقت آسمان اور زمین مل جاتا ہے۔ وہی جو خدا آسمان پر ہوتا ہے، وہی جو کلمہ باپ کے دائنے ہاتھ ہوتا ہے، وہی التار پر آ جاتا ہے۔ تو وہ بیان کرتا ہے کہ جو بائبل میں نے لا کر اپنے ساتھ رکھی ہے وہ میرے سامنے کھل جاتی ہے۔ معافی کا درس دیا جاتا ہے، حلیمی کا درس دیا جاتا ہے، اے ہمارے باپ کی دعا کی جاتی ہے۔ اور بیان کرتا ہے کہ جب کاہن اس روٹی کو اٹھاتا ہے تو وہ بیان کرتا ہے کہ یہ میرا بدن ہے۔ تو جب وہ کہتا ہے تو خود بخود اس کے بقول کہ جب کاہن نے وہ روٹی اٹھائی تو وہ بیان کرتا ہے کہ میرے ہاتھ اٹھے اور میں نے کہا کہ اے میرے خداوند، اے میرے خدا۔ کہ در حقیقت جب اس نے دیکھا کہ کاہن اس صورت میں اپنے کہ مسیح کاہن کی صورت میں آ جاتا ہے، کہ اس کا جلالی روح، کہ جب وہ ان الفاظ کو دہراتا ہے در حقیقت تب کاہن نہیں رہتا بلکہ مسیح وہ آ جاتا ہے، یسوع مسیح اس کے ساتھ ہوتا ہے۔ تو آج کے دن ہمیں بھی بتایا جاتا ہے کہ مسیح کا پاک بدن اور خون کیا ہے۔ آج کی پہلی تلاوت بیان کرتی ہے جب موسیٰ بنی اسرائیل قوم کو بتاتا ہے کہ خدا نے تمہارے لیے کیا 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 ہے، خدا نے تمہیں بیابان میں من کھلایا ہے، روٹی کھلائی ہے۔ تو ہمیں بھی خدا بے شمار طریقوں سے، بے شمار وسائل سے ہمیں بھی افزائش دیتا ہے، ہماری بھی نشوونما کرتا ہے۔ پہلی تلاوت بیان کرتی ہے، بیان کیا جاتا ہے کہ موسیٰ جب ان کو بتاتا ہے کہ خدا نے تمہارے لیے کیا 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 ہے تو وہ یہ چیز بتاتا ہے کہ 40 سال وہ تمہیں مصر کی غلامی سے بیابان سے چھڑا کر وعدے کی سرزمین میں لے کے آیا تاکہ تمہیں یہ بتا سکے کہ تمہارا خداوند خدا تمہارے ساتھ وفادار ہے۔
یہ سفر در حقیقت کچھ دنوں کا تھا، کچھ ہفتوں کا تھا، مگر انہیں 40 سال لگتے ہیں تاکہ بنی اسرائیل قوم کو وہ کیا سکھا سکے؟ اتحاد سکھا سکے، بنی اسرائیل قوم کو سلیقہ سکھا سکے، خدا کی محبت جو وہ ان کے ساتھ کرتا تھا وہ انہیں اپنی محبت کا تجربہ دلا سکے کہ میں جو تمہارا خداوند ہوں میں تم سے کتنی محبت کرتا ہوں۔ اسی بیابان میں ان کو من اور بٹیرے کھلاتا ہے، چٹان میں سے پانی پلاتا ہے، انہیں سیر کرتا ہے، اور وہ پھر خدا کو بھول جاتے ہیں۔ ہماری زندگیوں میں بھی ایسا ہوتا ہے، جب ہماری زندگی خوشحال ہوتی ہے ہم خدا کو بھول جاتے ہیں، اس سے دور ہو جاتے ہیں، اسے بھول جاتے ہیں۔ جب زندگی میں مشکلات آتی ہیں، کٹھن دن آتے ہیں، تو پھر ہم خدا کو یاد کرتے ہیں کہ اے خداوند خدا میری زندگی میں ہی کیوں یہ مشکلات آ رہی ہیں۔ دوسری تلاوت بیان کرتی ہے کہ یہ وہ روٹی نہیں جس میں ہم شامل ہوتے ہیں، کیا یہ مسیح کا پاک بدن نہیں؟ ایک ہی روٹی ہے، ایک ہی ایمان ہے اور ایک ہی مذبح ہے جس سے ہم کھاتے ہیں، جس سے ہم سیر ہوتے ہیں۔ انجیل مقدس بیان کرتی ہے کہ میں وہ زندہ روٹی ہوں جو آسمان سے اترتی ہے۔ آج تبدل ہوتا ہے، تبدیل ہو جاتا ہے جب مسیح کے الفاظ دہرائے جاتے ہیں۔ یہ برکت کے الفاظ ہیں۔ اس نے روٹی لی، توڑی، برکت چاہی اور بانٹ دی۔ آج بھی کاہن مذبح پر، پاک الطار پر یہی کرتا ہے، روٹی لیتا ہے، توڑتا ہے، برکت چاہتا ہے اور آپ سب کو دیتا ہے۔ مسیح کی صورت میں یسوع کہتا ہے کہ میری یادگاری کے لیے یہی کیا کرو۔ انجیل ہمیں 3 طریقوں سے تبدل بتاتی ہے، 3 طریقے سے۔ پہلا تبدل جب مقدسہ مریم کانا جلیل میں اس کے شاگردوں کو کہتی ہے کہ یہ جو کہتا ہے وہ کرو، یہ جو کہتا ہے وہ کرو۔ جب میں کم پڑ جاتی ہے یسوع اپنا پہلا معجزہ کرتا ہے، اور جب پہلا تبدل ہوتا ہے، تبدل کا مطلب ہے کہ تبدیل کر دینا، تبدیل ہو جانا، تو وہ پانی کو میں تبدیل کر دیتا ہے۔ تو میں پانی جب تبدیل ہو کر میں بن جاتی ہے تو یہ پہلا تبدل کہ بیان کیا گیا ہے کہ یہ جو کہتا ہے وہ کرو۔ دوسرا تبدیلی تبدل، دوسرا تبدل بیان کیا جاتا ہے جب وہ پہاڑ پر ہوتا ہے تو یسوع کی صورت تبدیل ہو جاتی ہے۔ دوسرا تبدل ہے یہ کہ جب موسیٰ اور الیاس اس کے ہمراہ جاتے ہیں، یہ دوسرا تبدل ہے۔ کیسے اس کی صورت تبدیل ہو جاتی ہے اور آسمان سے آواز آتی ہے کہ یہ ہے میرا بیٹا المحبوب، اس کی سنو۔ پہلا تبدل جب ہوا تو بیان کیا گیا کہ یہ جو کہتا ہے وہ کرو۔ دوسرا تبدل جب ہوا تو اب آسمان سے آواز آئی کہ اس کی سنو۔ اور جب تیسرا تبدل ہوتا ہے جب مسیح کہتا ہے کہ میری یادگاری کے لیے یہی کیا کرو۔ ہم نے اس بات کو سننا ہے، ہم نے جو خدا نے کہا کہ اس کی سنو، مقدسہ مریم نے کہا کہ یہ جو کہتا ہے وہ کرو، اور ہم اس کی یادگاری کرتے ہیں، اس کی اس بات کو سنتے ہیں اور اس پر عمل کرتے ہیں اور اس پاک ضیافت میں شریک ہوتے ہیں۔ اور آج تک کیتھولک کلیسیا کا ایمان ہے کہ جب جب ہم پاک ماس کی قربانی کو گزرانتے ہیں تو مسیح کا حقیقی بدن اور خون حقیقی طور پر یہ بن جاتا ہے، جوہر اس کا تبدیل ہو جاتا ہے، حقیقی طور پر جوہر تبدیل ہو جاتا ہے۔ ہم اسے ایمانی آنکھوں سے دیکھتے ہیں، کہتے ہیں نا ایمان نال ویکھتے نو رب نظر آوے گا۔ انسانی آنکھوں سے نہیں بلکہ ایمانی آنکھوں سے ہم اس چیز کا تجربہ کرتے ہیں، اس ساکرامنٹ کا تجربہ کرتے ہیں۔ اور یہی وہ ساکرامنٹ ہے جو ہماری زندگیوں میں سب سے اولین ہے، یہی ساکرامنٹوں کا ساکرامنٹ ہے۔ اختتام کرنا چاہوں گا، ابراہیم جب اسحاق کو لے کر قربان کرنے کے لیے قربان گاہ پر لے کر جاتا ہے تو اسحاق اپنے باپ سے پوچھتا ہے، اے باپ ہمارے پاس لکڑیاں ہیں، آگ ہے، ساری چیزیں ہیں، مگر
जानवर कहाँ है, बर्रा कहाँ है जिसको ज़बह करना है। तो इसहाक को उसका बाप इब्राहीम बयान करता है कि खुदावंद मुहैया करेगा, खुदा मुहैया करेगा। और वो बात चलते चलते खुदा दर हकीकत अपने वादों में सच्चा है, वो अपने जो वादा करता है उसको पूरा करता है। वो बात चलते चलते खुदा मुहैया करेगा, वो अपना आप मुहैया करता है। कहाँ? सलीब पर मुहैया करता है, जब कहता है ये लो खाओ, ये मेरा बदन है, ये लो पियो, मेरा खून है। आखिरी यादगारी देखो, ये है खुदा का बर्रा जो जहान के गुनाहों को उठा ले जाता है। और वो उसी दर हकीकत इसहाक को लकड़ियों पर उसका बाप इब्राहीम लटाता है, और यस्सु अल मसीह जो आसमानी बाप का इकलौता बेटा है, वो भी सलीब की लकड़ी पर अपने आप को कुर्बान करता है। वो अपना आप मुहैया करता है, यानी कि खुदा मुहैया करता है और उसने अपना आप मुहैया किया है। आज हमने अपने आप से सवाल करना है कि खुदा ने हमें अपना आप मुहैया किया है, हम उसे क्या देते हैं? हम किस नीयत के साथ आज उसके घर में आते हैं? पहली बच्चों की पहली पाकशराकत है, इन्होंने आज पहली दफा पाकशराकत हासिल करनी है। क्या तैयारी की, किस तरीके से ईमान में बढ़ोतरी हासिल की, क्या दुआ की कि ऐ खुदावंद खुदा, तूने मुझे इस लायक बनाया है कि मैं तेरे पाक बदन और खून को हासिल कर सकूं, मुझे ईमान में मजबूती अता कर। हर वो शख्स जो ईमान में कमज़ोर है, वो खुदा के घर में आकर उसके पाक बदन और खून के सामने दुआ करे कि ऐ खुदावंद खुदा, मैं ईमान रखता हूँ कि ये वाकई तेरा पाक बदन और खून है जो काहिन हमारे लिए पेश करता है। आए अपने ईमान को मजबूत करें ताकि हम इसकी रूहानियत को, इसकी अफादियत को, इसकी अहमियत को अपनी ज़िंदगी में जान सकें और ये कह सकें कि तू ही मेरा खुदावंद और तू ही मेरा खुदा है। मसीह हमारे खुदावंद के वसीले से आमीन। आए हम सब खड़े हों, आए हम सब संजीदगी के साथ अपने ईमान का इकरार करें। रसूलों का अकीदा, आए हम सब अपनी इल्तिजाएं मुनाजातें खुदा बाप के हजूर में पेश करें। मरूमीन की रूह के लिए, खास कर सिल्वेस्टर की रूह के लिए खुदावंद से दुआ करते हैं। प्यारा खुदावंद अपने बेटे की रूह को अपने से कबूल फरमाए, घराने को बड़ा सब्र और तसल्ली अता करे। अजीज़ इस मकसद के लिए दुआ करें। ऐ खुदा हमारी दुआ सुन। मेहरबान खुदावंद से दुआ भी करते हैं तमाम तर बीमारों के लिए, खास कर जावेद, सारा माइकल, उस्मान अंसर, सदीक राजा, अमरीन अरसलान के लिए कि प्यारा खुदावंद सब बीमारों पे अपने करम की निगाह करे, जो घरों या हस्पतालों में हैं सबको शिफा याबी और तंदुरुस्ती अता करे। अजीज़ इस मकसद के लिए दुआ करें। ऐ खुदा हमारी दुआ सुन। मरहूमीन को याद करते हुए एक बार फिर से खुदा के हजूर में उन्हें लाते हैं और खुसूसी तौर पर आज की इस अक़दस इबादत के ज़रिए अपनी बुज़ुर्गा कौसर और भाई आरिफ के लिए दुआ करते हैं जो खुदावन में सो गए हैं कि मेहरबान खुदावन खुदा उनकी तमाम बशरी गलतियों खताओं को मुआफ़ करे, उन्हें अपने अब्दी ऐवानों में जगह नायब करे और उनके ख़ानदानों को सब्र जमील अता फ़रमाए। अज़ीज़ो इस मकसद के लिए दुआ करें। ऐ खुदा हमारी पनाह और ताकत और तमाम शफ़क़त के सरचश्मे, जो दुआएं तेरी कलीसिया अक़ीदत और इस्तक़लाल के साथ मांगती हैं, तो उनको सुन और कबूल फरमा
اور بخش دے کہ ان کا اثر ہم تک پہنچے مسیح ہمارے خداوند کے وسیلہ سے. عزیزو دعا کریں کہ ہماری یہ قربانی خدا قادر مطلق باپ کے حضور میں مقبول ہو.
नजरानों पर दुआ। ऐ खुदावंद हमारे खुदा, बराए करम अपनी कलीसिया को अमन और इत्तेहाद की वो नेमतें अता कर जिनकी तरफ मख्फी तौर पर हमारे हदिये इशारा करते हैं। हम तुझसे ये दुआ करते हैं मसीह हमारे खुदावंद के वसीला से। खुदावंद आप सबके साथ हो। हम खुदावंद की तरफ ध्यान लगाएं। हम खुदावंद अपने खुदा का शुक्र अदा करें। ये वाकई वाजिब व नहायत मुनासिब है कदूस बाप कि हम हर वक्त और हर जगह तेरे प्यारे बेटे के वसीले से तेरा शुक्र अदा करें। कि वो सच्चा और अब्दी काहिन है जिसने दायमी कुर्बानी की रस्म मुकर्रर फरमाई। उसने पहले खुद निजात का ज़बीहा होकर अपने आप को तेरी नज़र किया और हमें हुक्म दिया कि उसकी याद में यही कुर्बानी चढ़ाया करें। उसका बदन हमारे लिए कुर्बान हुआ, हम उसे खाकर तकवीयत हासिल करते हैं। उसने हमारी खातिर अपना खून भी बहाया, हम उसे पीकर पाक साफ किए जाते हैं। इसने हम फरिश्तों और आसमान के तमाम बाशिंदों के साथ मिलकर लगातार ये कहते हुए तेरी हम्द व सना करते हैं, कदूस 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 खुदावंद अशरों के खुदा, आसमान और ज़मीन तेरे जलाल से मामूर है। आने वाला पर रोशना, मुबारक है वो जो खुदावंद के नाम से आता है। आने वाला पर रोशना। ए मेहरबान बाप, तू वाकई कदूस है, तू पाक है और हर पाक चीज़ तुझी से आती है। हमारी दुआएं कबूल कर, पाक रूह को भेज ताकि ये नजराने पाक और मुतबरिक हों और हमारे खुदावंद यीशु मसीह का बदन और खून बने। जिस रात यीशु पकड़वाया जाने को था, उसने अपने शागिर्दों के साथ मिलकर आखिरी खाना खाया। खाना खाते वक्त उसने अपने मुबारक हाथों में रोटी ली, उसने शुक्र किया, रोटी तोड़ी और ये कहकर अपने शागिर्दों को दी कि तुम सब इसमें से लो और खाओ, ये मेरा बदन है जो तुम्हारे लिए दिया जाएगा। इसी तरह खाने के बाद यीशु ने अपने मुबारक हाथों में मैं का प्याला भी लिया, उसने दोबारा शुक्र किया और ये कहकर प्याला अपने शागिर्दों को दिया कि तुम सब इसमें से लो और पियो, नए और अबदी अहद में ये मेरे खून का प्याला है जो तुम्हारे बल्कि बहुत से लोगों के गुनाहों की मुआफ़ी के लिए बहाया जाएगा। मेरी याद में यही किया करो। हमारे ईमान का भेद।
बस है बाप, हम तेरे बेटे के मरने और जी उठने को याद करते हैं। हम जिंदगी की रोटी और निजात का प्याला तेरे आगे पेश करते हैं। हम तेरा शुक्र अदा करते हैं कि तूने हमें इस लायक समझा कि तेरे सामने हाजिर होकर तेरी इबादत करें। हम आज इसी के साथ इल्तिजा करते हैं, बख्श दे कि मसीह का बदन और खून लेकर रूह कुद्स की तासीर से आपस में एक बने। ऐ खुदावंद खुदा, अपनी कलीसिया को याद कर और साथ ही हमारे रूहानी बाप लियो, हमारे बिशप बैनिक और अपने सब काहिनों को याद कर। तेरी कलीसिया तमाम दुनिया में फैली हुई है, उसे कामिल मोहब्बत अता फरमा। हमारे उन भाइयों और बहनों पर भी नजर कर जो जी उठने की उम्मीद रखते हुए सो गए हैं। नीज तमाम मरूमों को याद कर उनको अपनी रोशनी में कबूल फरमा। हम तुझसे मिन्नत करते हैं, हम सब पर रहम कर, ताकि हम खुदा की मुबारक माँ कंवारी मरियम, मुकद्दस यूसुफ उसका नहायत पाक शोहर, मुबारक रसूलों और उन सब मुकद्दसों के साथ जो इस जहां में तेरी मर्जी पूरी करते रहे, हमेशा की जिंदगी में शरीक हो और तेरे बेटे यीशु मसीह के वसीला से तेरी हम्द व सना कर सके। उसी के ज़रिए, उसी के साथ और उसी में तुझ कादर मुतलक खुदा बाप को रूह कुद्स की वहादानियत में कामिल इज़्ज़त ताज़ीम शायान है हमेशा से हमेशा तक। आए हम सब खड़े हों और वही दुआ करें जो यीशु ने खुद हमें सिखाई। ऐ हमारे बाप जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही है, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी है, जमीन पर भी हो। हमारे रोज की रोटी आज हमें दे, और जिसमें हमें गलतियां बख्शे, तू हमारी गलतियों को बख्श, और हमें आज़माइश में मत दे, बल्कि ऐसे बचा। ऐ खुदा, हम तुझसे मिन्नत करते हैं, हमें सब बदियों से बचा, इन दिनों में सलामती बख्श, ताकि हम तेरी शफ़क़त की तौफ़ीक से अपनी मुबारक उम्मीद के पूरे हों और मसीह के आने का इंतज़ार करते हर वक्त गुनाहों से आज़ाद और मुसीबत से महफूज रहें। ऐ खुदावंद यीशु मसीह, तूने अपने रसूलों से कहा कि मैं तुम्हारे पास सलामती छोड़ जाता हूँ, मैं अपनी ही सलामती तुम्हें देता हूँ। हमारे गुनाहों पर नहीं बल्कि अपनी कलीसिया के ईमान पर नजर कर और से वो सलामती रहत बख्श जो तेरी मर्जी के मुताबिक है। खुदा यीशु की सलामती आप सबके साथ हो, आपके साथ भी। आज हम एक दूसरे की सलामती चाहें। भाई और बहनों, ये है खुदावंद यीशु मसीह खुदा का बर्रा जो जहां के गुनाहों को उठा ले जाता है। मुबारक है हम सब जो इस पाक बर्रा की ज़ियाफ़त में बुलाए गए हैं।
खुदावंद आपके साथ हो। हम दुआ के लिए अपने सर को झुकाएं, आंखों को बंद करें, खुदावंद से दुआ मांगे। ऐ खुदावंद खुदा, बख्श दे कि हम एक दिन तुझे रूबरू देखकर हमेशा के लिए उस लुत्फ और रूहानी मुसरत से मामूर हों जिसकी पेश नुमाई इस ज़िंदगी में तेरे बेटे का पेश कीमत बदन और खून लेने से होती है। हमारी ये दुआ कबूल फरमा, मसीह हमारे खुदावंद के वसीला से। खुदावंद आप सबके साथ हो, आपके साथ भी हो। और खाद है मुतलिक खुदा बाप और पीछे और रुकस की बरकत हम सब पर नाज़िल और हमेशा तक कायम रहे। आमीन। इबादत हो चुकी, खुदावंद की सलामती और खुशी में रहें। खुदावंद का शुक्र हो। आप सबको खुदावंद यसुम मसीह के पाक बदन और खून की बहुत बहुत मुबारक हो। आपको भी मुबारक हो।